आया अहल बैत अलैहिस्सलाम को रब और राज़ कहना अक़ीदे के एतबार से दुरुस्त है। और बाद मोमिनीन ये हैं कि वो अहल बैत अलैहिस्सलाम को अपना राज़िक भी कहते हैं और अपना रब भी कहते हैं। ये मामला है किसके हाथ में? कौन कर रहा है ये सब? मतलब एक ही बात एक मरतबा वो कर रहा है, एक मरतबा वो कर रहा है। मैं ये कह सकता हूँ यहाँ पर कि कुछ लोगों को अल्लाह मारता है और कुछ लोगों को हज़रत जो है वो इज़राइल अलैहिस्सलाम मारते हैं, और कुछ लोगों को आके कुछ फरिश्ते हैं जो टीम है बनी हुई वो मारते हैं। आप क्या समझ रहा रोकेंगे? क्योंकि अब जो आयत आ रही है वो बड़ी दिलचस्प है, बड़ी दिलचस्प है। ये जो याला मदद करने वालों से सराहतन जो है वो मुखातब हर चीज़ का जो वजूद है उस वजूद का जो तसलसल है फल मुदब्बिरात अमरा, फरिश्ते करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम एक अहम सवाल पे गुफ्तगू करना चाह रहे हैं कि आया अहल बैत अलैहिस्सलाम को रब और राज़ कहना अक़ीदे के एतबार से दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है। या जैसा कि आजकल लोग तो या अली मदद अलैहिस्सलाम भी कहने की इजाज़त नहीं दे रहे, या रसूलुल्लाह मदद कहने की भी इजाज़त नहीं दे रहे, कह रहे हैं कि शिरक हो जाएगा। और बाद मोमिनीन ये हैं कि वो अहल बैत अलैहिस्सलाम को अपना राज़िक भी कहते हैं और अपना रब भी कहते हैं। हम चाह रहे हैं कि कुरान करीम से हम इस सवाल का जवाब तलाश करें आयत कुरान करीम से। यानी हम हालांकि सीरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहादीस जो हैं और मुसलमानों की जो सीरत है वो सब दीन है, ज़ाहिर है, क्योंकि वो मुसलमानों ने जो सीरत इख्तियार की थी वो रसूलुल्लाह की तालीमात से इख्तियार की, और जो मोमिनीन थे उन्होंने अहल बैत अलैहिस्सलाम से वाबस्ता रहकर अहल बैत अलैहिस्सलाम से जो भी सीखा। लेकिन इस वक्त जो हमें सूरत हाल का सामना है वो ये है कि कहते हैं कि हमारे लिए कुरान से दलील लेकर आएँ आप। तो हम कुरान करीम ही लेकर बैठे हैं और सारी आयतें जो तिलावत करेंगे वो आयत होंगी कुरान करीम की, किसी हदीस का हम हवाला नहीं देंगे। अगरचे हम देखते हैं कि मतलब करबला में जनाब सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हर कर्ब और दुख के मकाम पे वाह मोहम्मदा या मोहम्मदा कह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निदा दी है और बुलाया है, याद किया है बाकायदा, और मुखातब करके अशार पढ़े हैं। हम इन तमाम चीज़ों की तरफ नहीं जा रहे। इससे पहले कि हम अपने सवाल के जवाब का आगाज़ करें, मैं चाह रहा हूँ कि एक और सवाल भी है, वो ये है कि आया सिफ़ात बारी ताला की निस्बत किसी मखलूक की तरफ दी जा सकती है? ये सवाल, यानी जो भी अल्लाह ताला की सिफ़ात और अस्मा मुबारका हैं वो गैरुल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अलावा किसी भी मखलूक की तरफ, चाहे वो फ़रिश्ते हों, अंबिया हों, अइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम हों, कुरान करीम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सिफ़ात को गैरुल्लाह के लिए ज़िक्र फ़रमाया है या नहीं फ़रमाया। यहाँ पहले ये तय करेंगे। इसके दूसरे मरहले में ये सवाल होगा कि अगर कुरान करीम ने ज़िक्र किया है अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सिफ़ात को गैरुल्लाह के लिए, मतलब मैं पहले से बता रहा हूँ क्योंकि मेरे पास आयात हैं जो मैं कुरान खोल के बैठा हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सिफ़ात बेऐन ही गैरुल्लाह के लिए कुरान करीम ने ज़िक्र की हैं। वही बात जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए इरशाद फरमाई, वही बात फिर बाद में गैरुल्लाह के लिए कुरान करीम ने ज़िक्र किया है। तो फिर इसका मकसद क्या होगा, इसकी वजाहत क्या होगी? मतलब एक ही आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान करीम आयत जो है वो ज़िक्र फरमाता है कि ये काम अल्लाह ने किया, और दूसरी आयत में आता है कि ये काम फ़लाँ ने किया, और इस तरह बहुत सारी आयत है मेरे पास जो मैं तिलावत करूँगा एक एक करके मरहलावार। तो फिर इसका मकसद क्या होगा? यानी जो आयत कहती है कि अल्लाह ने काम किया वो आयत दुरुस्त है, या जो आयत कहती है कि किसी और ने वो काम किया वो बात दुरुस्त है, या दोनों दुरुस्त हैं? दोनों दुरुस्त हैं तो वो फिर कैसे दुरुस्त होंगे? ठीक है, अभी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले जो मैं जिन आयत की तिलावत करूँगा जो सिफ़ात बारी ताला हैं फ़रिश्तों के लिए, यानी पहले उन आयत की तिलावत करूँगा कि जिनमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो कुछ अपने लिए ज़िक्र फरमाया बेऐन ही वही फ़रिश्तों के लिए भी ज़िक्र फरमाया है। मिसाल के तौर पर आते हैं, अल्लाहु यतवफ़्फ़ल अनफुसा हीना मौतिहा, अल्लाह ही जानों को उनकी मौत के वक्त कब्ज़ करता है। वल्लती लम तमुत फ़ी मनामिहा फ़युमसिक अल्लती क़ज़ा अलैहल मौत
व युरसिलु अल उखरा इला अजलिन मुसम्मा इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। आप भी कुरान खोल कर बैठें। ये सूरह ज़ुमर की 42वीं नंबर आयत है। अल्लाह ही जानों को उनकी मौत के वक़्त कब्ज़ करता है, और जो रूहें नहीं मरी उन्हें उनकी नींद में फिर जिन पर उसने मौत का फ़ैसला कर दिया होता है उन्हें रोक लेता है। यानी नींद में भी इंसान, कुरान कहता है कि ये मौत है। लेकिन जिनके हमेशा अबदी मौत का फ़ैसला नहीं हुआ तो उनको भेज दिया जाता है वापस, और फिर जिनका अबदी फ़ैसला हो जाता है और दूसरी जानों को एक मुकर्रर मुद्दत तक के लिए वापस भेज देता है। बेशक उसमें गौर करने वालों के लिए निशानियां हैं। अब ये आयत वज़ाहत और सराहत के साथ इरशाद फरमाती है कि मौत अल्लाह सुब्हानहू व तआला कब्ज़ करता है, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही मोहलत देता है नींद वालों को कि जाओ आप दुनिया में वापस। अब यही मफ़हूम, यही सिफ़त रूह कब्ज़ करने वाली, हत्ता इज़ा जाअ अहदकुमुल मौत तवफ़्फ़तहु रुसुलुना व हम ला युफ़र्रितून। यहाँ तक कि जब तुम में से किसी के पास मौत आ जाती है तो हमारे भेजे हुए फ़रिश्ते उसकी जान कब्ज़ कर लेते हैं, और वो किसी किस्म की कोताही नहीं करते। यानी वही काम जो अल्लाह ने किया, और वही काम अब कौन करने जा रहे हैं? फ़रिश्ते करने जा रहे हैं। दूसरी आयत, कुल यतवफ़्फ़ाकुम मलकुल मौति अल्लज़ी वुक्किल बिकुम सुम्मा इला रब्बिकुम तुरजऊन। कह दीजिए तुम्हारी जान वो फ़रिश्ता मौत कब्ज़ करेगा जो तुम पर मुकर्रर किया गया है, फिर तुम अपने रब की तरफ लौटाए जाओगे। अब पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ही है जो तुम्हारी अल्लाहु यतवफ़्फ़ल अनफुसहीन मौतिहा, यह आयत है, वल्लती लम तमुत फ़ी मनामिहा फ़युमसिक अल्लती क़ज़ा अलैहल मौत। यानी एक मरतबा अल्लाह फरमाता है कि मैं करता हूँ। मतलब मैं ये कह सकता हूँ यहाँ पर कि कुछ लोगों को अल्लाह मारता है और कुछ लोगों को हज़रत जो है वो इज़राइल अलैहिस्सलाम मारते हैं, और कुछ लोगों को आके कुछ फ़रिश्ते हैं जो टीम है बनी हुई वो मारते हैं। क्या समझ में आता है? यहाँ तक क्लियर हो गया कि जो सिफ़त अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने लिए ज़िक्र फरमाई, जो काम अपने लिए ज़िक्र फरमाया, वही काम अल्लाह ने फ़रिश्तों के लिए भी ज़िक्र फरमाया, और वही काम मलकुल मौत एक फ़रिश्ते के लिए भी ज़िक्र फरमाया। अब आते हैं बारिशों का होना। ये बारिशें कौन बरसाता है? वहुवल्लज़ी युनज़्ज़िलुल गैथ मिन बअद मा क़नतू, और वही है जो लोगों के मायूस हो जाने के बाद बारिश नाज़िल करता है। वयंशुर रहमतहु वहुवल वलियुल हमीद, और वो अपनी रहमत को फैला देता है, वही कारसाज काबिल हम्द है। बारिशें अल्लाह बरसाता है, ये कुरान करीम का फ़ैसला हो गया। फिर इरशाद फरमाता है, अल्लाहुल्लज़ी युरसिलुर रियाह फतुसीरु सहाबन, अल्लाह वही है जो हवा को भेजता है और फिर वो बादलों को हवा उठाती है। फ़यबसुतहु फ़िस्समा कैफ़ यशा, फिर अल्लाह जिस तरह चाहता है बादलों को आसमान में फ़िज़ा में घुमाता है। वयजअलहु किसफ़न, फिर वो उन्हें आसमान में जैसे चाहता है फैला देता है और उन्हें टुकड़े टुकड़े कर देता है, कसफ कर देता है, टुकड़े टुकड़े। फिर फ़तरल वदक़ यख़रुज मिन ख़िलालिही, फिर तुम देखते हो कि उनके दरमियान से बारिश निकलती है। ये कौन करता है बारिश? हवा कौन भेजता है? अल्लाह भेजता है हवा को। हवा बारिशों को अब यानी अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि अल्लाह खुद बादलों को फिराता है। अल्लाह ने फरमाया कि वो हवा भेजता है और हवाएं जो हैं वो बादलों को फिराती हैं, फिर उसमें से होकर आखिर में बारिश होती है। ठीक है। अच्छा, ये आयत है सूरत रूम की आयत नंबर 48। अभी जो पर मैंने बारिश की पहली आयत पढ़ी थी वो सूरह शुरा की थी, वहुवल्लज़ी युनज़्ज़िलुल गैथ मिन बअद मा क़नतू, ये सूरह शुरा की 28वीं आयत है। और अल्लाहुल्लज़ी युरसिलुर रियाह फतुसीरु सहाबन, ये सूरह रूम की 48वीं आयत है। अब आते हैं सूरह मुरसलात की आयत नंबर 1 से 3, वल मुरसलात उर्फ़ा फल आसिफ़ात अस्फ़ा व नाशरात नशरा, कसम है उनकी जो पे दर पे भेजे जाते हैं, फिर ज़ोर से झोंके की तरह चलते हैं और फिर बादलों को फैला देते हैं। अभी तक जो हम कुरान करीम में से हमें मालूम हुआ कि अल्लाह हवा को भेजता है
اور ہوائیں آ کے بادلوں کو پھیلاتی ہیں، اور یہ آیت فرما رہی ہے کہ فرشتے آ کے ہواؤں کو پھیلاتے ہیں۔ بھائی پھر کر کون رہا ہے؟ یہ معاملہ ہے کس کے ہاتھ میں؟ کون کر رہا ہے یہ سب؟ مطلب ایک ہی بات ایک مرتبہ وہ کر رہا ہے، ایک مرتبہ وہ کر رہا ہے۔ کچھ سمجھ میں آ رہی ہے؟ آتی ہے اہم مرحلے کی آیات، وہ کیا ہے؟ تدبیر کائنات۔ کائنات کیسے چل رہی ہے؟ یہ کائنات ایسا نہیں چل رہی ہے کہ پیدا ہو گئی، یہ کائنات صرف اپنے پیدا ہونے میں اپنے خالق کی محتاج نہیں ہے صرف، بلکہ اپنی بقا میں بھی محتاج ہے۔ یہ ہر چیز کا جو وجود ہے، اس وجود کا جو تسلسل ہے، فالمدبرات امرا، فرشتے کرتے ہیں۔ کائنات صرف اپنی ہر لحظے میں، ہر لمحے، یعنی یہاں تک جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، میرے ہاتھوں کے جو اشارے ہیں، یہ سب جو اپنے بقا پر ہیں، اپنے وجود پر ہیں، جو میں دیکھ رہا ہوں، جو اس میرے وجود کا جو تسلسل ہے، یہ تدبیر کا محتاج ہے۔ تو یہ تدبیر کون کرتا ہے؟ غور کیجئے گا، بہت اہم آیت ہے۔ کائنات کی تدبیر، یعنی وجود تو ہو گیا، اب اس وجود کی بقا کس طرح سے ہے، وجود کا تسلسل کس طرح سے ہے۔ يدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ فی یوم کان مقدارہ الف سنۃ مما تعدون، سورہ سجدہ آیت نمبر 5۔ وہ آسمان سے زمین تک تمام امور کی تدبیر کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی، پھر وہ امور ایک ایسے دن میں اس کی طرف لوٹتے ہیں جس کی تمہارے شمار کے مطابق 1000 سال ہے۔ وہ آسمان سے زمین تک تمام امور کی تدبیر کرتا ہے، وہ امور ایک ایسے دن میں، یعنی وہ دن اتنا لمبا ہوتا ہے کہ ہمارے 1000 سال ہوتے ہیں، اور وہ دن ایک ہوتا ہے۔ تدبیر کون کرتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کرتا ہے، قرآن کہتا ہے اللہ کرتا ہے۔ یدبر الامر من السماء الی الارض، آسمان سے زمین تک ساری تدبیر اللہ کی ہے۔ جی سورہ نازعات آیت نمبر 5، فالمدبرات امرا، فرشتے امر کی تدبیر کرتے ہیں۔ بتائیں، آپ اور میرے وجود کا تسلسل، زمین و آسمان کے وجود کا تسلسل، ہزاروں خربوں اربوں ملین بلین جو کہکشائیں، ان میں لا تعداد ستارے، ہر چیز کا جو وجود ہے، اس وجود کا جو تسلسل ہے، فالمدبرات امرا، فرشتے کرتے ہیں۔ اب ایک آیت میں اللہ کرتا ہے، سورہ سجدہ کی آیت نمبر 5، یدبر الامر من السماء الی الارض، اور سورہ نازعات میں جو ہے وہ فالمدبرات امرا، فرشتے کرتے ہیں۔ بھائی بتاؤ کیسے مسئلے کو حل کریں گے؟ یہاں تک ہو گیا۔ یہ صفات جو اللہ نے اپنے لیے ذکر فرمائی ہیں، وہی صفات اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے لیے ذکر فرمائی ہیں۔ اب آتے ہیں دوسرے مرحلے میں، وہ صفات جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے لیے ذکر فرمائی، اور پھر وہی صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل البیت علیہ السلام کے لیے ذکر فرمائی۔ اب آپ کی ذمہ داری یہاں پہ یہ ہے کہ جو صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرشتوں کے لیے ذکر فرمائی ہیں وہ زیادہ اہم ہیں، یا جو صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل البیت علیہ السلام کے لیے ذکر فرمائی ہیں وہ زیادہ اہم ہیں؟ یعنی ابھی تک جو ہم نے دیکھا ہے کہ فرشتوں کے لیے مشترک کلی طور پہ جو صفات ذکر ہوئی ہیں وہ ساری کی ساری خدمات کی ہیں، یعنی افعال ایسی ہیں جن میں صرف ایک خدمت ہے جو فرشتوں کو دی گئی ہے کہ بھائی آپ نے یہ انتظامی امور سنبھالنے ہیں۔ لیکن اب جہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی ہی صفات، یعنی جیسے فرشتوں کی صفات ذکر ہوئیں وہ اللہ نے اپنے لیے بھی ذکر کی، اب آگے آتے ہیں کہ جو صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ کے لیے ذکر کی اور اپنے لیے ذکر کی، وہ صفات کس مقام کی ہیں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 43 میں ارشاد فرمایا، ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ لوگوں پر رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے۔ آ جائیں آگے، لقد جاءکم رسول من انفسکم، یہ سورہ توبہ کی آیت نمبر 28، یقیناً تمہارے پاس تم میں سے رسول آیا ہے، عزیز علیہ ما عنتم، تمہاری تکلیفیں انہیں گراں گزرتی ہیں، حریص علیکم، تمہارے اوپر وہ حریص ہے۔ لیکن اب ترتیب دیکھیے گا، اللہ کے لیے کیا ارشاد فرمایا، ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، اللہ لوگوں پر رؤوف رحیم، یعنی پہلے رؤوف پھر رحیم۔ رسول اللہ کے لیے
हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीन रऊफ़ुर रहीम। रसूल मोमिनों पर रऊफ़ है और रहीम है। अल्लाह लोगों पर रऊफ़ है और रहीम है, और रसूल मोमिनीन पर रऊफ़ है और रहीम है। यानी जो सिफ़त अल्लाह ताला की वही सिफ़त रसूलुल्लाह की, बेऐन ही वही तरतीब। आगे आते हैं करीम। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिल करीम, सूरह इन्फितार की आयत नंबर 6। ए इंसान, तुम्हें अपने करीम रब से किसने गुमराह कर दिया। अब आते हैं इन्नहु लकुरआनुन करीम, ये सूरह वाक़िया की आयत नंबर 77 और 79। इन्नहु लकुरआनुन करीम, कुरान को भी करीम कहा। फ़ी किताब मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुत्तहरून। अच्छा जी, अब आती है आयत, अब आती है आयत। अब हम अपने जवाब के करीब पहुँच रहे हैं। फ़इन इंतहौ, ये सूरह अनफ़ाल की आयत नंबर 40वीं की तिलावत का शरफ़ हासिल कर रहा हूँ। फ़इन इंतहौ फ़इन्नल्लाह मौलाकुम, बस अगर वो बाज आ जाएं तो बेशक अल्लाह ही तुम्हारा मौला है। निअमल मौला व निअमन नसीर, कितना अच्छा मौला है और कितना बेहतरीन नसीर है। अच्छा, अब इरशाद फरमाया सूरह माइदा आयत 55, इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, अल्लाह तुम्हारा वली है, व रसूलहु, और रसूल तुम्हारा वली है, वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमून अस्सलात व युअतून ज़कात व हुम राकिऊन, और नमाज और रुकू में ज़कात देने वाले जो मोमिनीन हैं वो भी तुम्हारे वली हैं। यानी अल्लाह भी वली, और अपनी सिफ़त मुकम्मल अल्लाह उनको शरीक करता हुआ आ रहा है। लेकिन अब यहाँ पे हम थोड़ा रुकेंगे, क्योंकि अब जो आयत आ रही है वो बड़ी दिलचस्प है, बड़ी दिलचस्प है। ये जो याला मदद कहने वालों से सराहतन जो है वो मुखातब है कि रसूलुल्लाह ने याला मदद जहाँ कहना चाहिए था, वहाँ रसूलुल्लाह ने अल्लाह से मदद नहीं मांगी, मददगार मांगा है। सुभान अल्लाह। कुरान और सिफ़ात वही दी हैं अल्लाह रसूलुल्लाह ने कि जो अल्लाह की सिफ़ात हैं। दिलचस्प बात ये कि ये खुदा तालीम दे रहा है रसूलुल्लाह को, वक़ुर रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्किन व अखरिजनी मुखरज सिद्किन वजअल्नी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ये शब हिजरत की आयत। कह दीजिए, ए मेरे रब, मुझे सच्चाई के साथ दाखिल फरमा और सच्चाई के साथ वहाँ से निकाल, और अपनी तरफ से मुझे ऐसा सुल्तान अता फरमा जो कि नसीर हो। होना ये क्या चाहिए था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला से रसूलुल्लाह कहते या अल्लाह मदद, लेकिन अल्लाह ने फरमाया है कि मददगार मांग, वसीला मांग। ठीक है, और वो उसकी सिफ़त क्या है, नसीर। और नसीर किसकी सिफ़त है, निअमल मौला व निअमन नसीर, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की सिफ़त है। अब रसूलुल्लाह की ज़ुबानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी सिफ़त किसी गैरुल्लाह के लिए कहलवाई है। आगे चलें, आयत नंबर, अच्छा, सूरह बकरा की आयत नंबर 213, वल्लाहु यहदी मन यशाउ इला सिरातिन मुस्तकीम। हिदायत कौन करने वाला कौन है, अल्लाह हिदायत करता है। सूरह बकरा आयत नंबर 73, वजअलनाहुम अइम्मतन यहदून बिअमरिना, हमने उनको इमाम बनाया है जो हमारे अमर की रहनुमाई करते हैं, हिदायत करते हैं, हादी हैं। अल्लाह खुद भी हादी और उनको हादी अल्लाह ने बनाया भी है। जो सिफ़त अल्लाह की है वही सिफ़ात उनकी भी हैं। जी, गवाह, शहीद। वल्लाहु अला कुल्लि शैइन शहीद, सूरह मुजादिला आयत नंबर 6, और अल्लाह हर चीज़ पर गवाह है। और मैं नाम लूँगा तो शायद किसी को मुश्किल लगे, मैं किसी की तकलीफ़ बढ़ाना नहीं चाहता। मैं नाम लिए बगैर कुरान की आयत पढ़ता हूँ कि आयत किसके बारे में है। वो हर किसी का शरफ़ है। मतलब मैं कहता हूँ कि मैं अहले बैत अलैहिस्सलाम से मेरी मोहब्बत है, और मैं हर अच्छी जगह पे मुझे ऐसा लगता है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए है, या अहले बैत अलैहिस्सलाम के चाहने वालों के लिए है। ये मेरा शरफ़ है, ये मेरा मिजाज है। आपका जो मिजाज हो, आप अपना जो भी आपको पसंद है यहाँ फिट कर दीजिएगा, लेकिन बात एक ही होगी कि जो सिफ़त अल्लाह की है वही सिफ़त यहाँ भी है। यानी अल्लाह ने अपनी सिफ़त अपने मखलूक को दी। अल्लाह ने फरमाया अल्लाह शहीद है, अल्लाह गवाह है।
یہاں فرمایا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، سورہ بقرہ 143۔ اور اسی طرح ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو اور رسول تم پر گواہ ہوں۔ گواہ مزید اس پہ بات ہو سکتی ہے، ہم کریں گے، یعنی کیونکہ میں اس وقت جس تسلسل سے جا رہا ہوں مجھے اس پہ جانا ہے۔ رکیے۔ ما اشہدتہم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسہم وما کنت متخذا المضلین عضدا، سورہ کہف کی آیت نمبر 51۔ سبحان اللہ ہو گئی، میں نے نہ انہیں آسمانوں اور زمین کی تخلیق کے وقت گواہ بنایا تھا اور نہ ہی خود ان کی تخلیق پر، یعنی نہ ان کو آسمان و زمین بناتے وقت ان کو گواہ بنایا، اور نہ ہی جو وہ خود خلق ہو رہے تھے ان کو اپنی تخلیق کا گواہ بنایا۔ اور آخر میں سبحان اللہ کیا فرمایا، وما کنت متخذ المضلین عضدا، میں گمراہ کرنے والوں کو کبھی اپنا مددگار بنانے والا نہیں ہوں۔ سبحان اللہ، اللہ گمراہ کرنے والوں کو اپنا مددگار بنانے والا نہیں ہے، یعنی اللہ کو بھی مددگار چاہیے۔ ٹھیک ہے، اب یہاں رکتے ہیں۔ اب ہم دوسرے سوال پہ آئیں گے۔ دوسرا سوال کیا تھا؟ دوسرا سوال ہمارا یہ تھا کہ یہ صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو اللہ کے مخلوق کے لیے استعمال ہوتی ہیں، ان کا مقصد کیا ہے؟ کیا مراد ہوتی ہے ان کی؟ عزیزان من، ہر مخلوق اپنے وجود میں، اپنی وجود کی بقا میں، اپنے وجود کے تسلسل باقی رہنے میں اذن باری تعالیٰ کی محتاج ہے۔ کوئی مخلوق بشمول اہل بیت علیہم السلام، حیرت ہے مجھے کہ کچھ لوگ اپنے نام رکھے پھر رہے ہیں توحیدی شیعہ۔ میں جب سے نجف اشرف سے آیا ہوں 12-13 سال ہوئے ہیں، یہ میں گروپ نام سنتا رہتا ہوں توحیدی شیعہ۔ مذاق ہے؟ مطلب کیا کہ توحیدی شیعہ کا کیا مطلب ہے؟ آپ کہو کہ رسول اللہ کو ماننے والا مسلمان، کیا مسلمان کہتے ہی اسے ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کا کلمہ پڑھتا ہو؟ جانے من شیعہ ہے ہی وہ جس کے پاس توحید ہے۔ سب سے بڑا خطرہ توحید کو ہے تشبیہ سے۔ شیعہ تشبیہ کا قائل نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کسی چیز سے تشبیہ نہیں دیتا۔ توحید کو سب سے بڑا مسلمانوں میں جو وبا پھیلی ہوئی ہے وہ ہے تجسیم، اللہ کے جسم کے قائل ہیں۔ شیعہ اللہ کے جسم کا قائل نہیں ہے۔ کہاں سے لاتے ہو کہ شیعہ اپنے ائمہ کے لیے الوہیت کے قائل ہیں؟ آپ کیا ہر نماز میں شیعوں کی مسجدوں میں آپ نہیں سنتے ہو نماز کے بعد دعا اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ ولیا وحافظا وقاعدا وناصرا، اے میرے اللہ حجت ابن الحسن کے لیے ولی بن جا، اس کی حفاظت کرنے والا بن جا، ان کے لیے قائد بن جا۔ جو اپنے 12ویں سرکار کے وجود کی حفاظت کی دعا اپنے رب سے کر رہا ہے وہ اپنے امام کے لیے الوہیت کا قائل ہوگا؟ کہاں بھائی، کہاں سے لاتے ہو؟ کیوں آپ بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے؟ توحید ہے شیعوں کے پاس بھائی، اور جو اپنی اللہم صلی علی محمد و آل محمد کا ورد کرتا ہے، جو اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے رسول اللہ کے لیے دعا کی التماس کرتا ہے، صلوات بھیجنے کی التماس کرتا ہے، مولا علی علیہ السلام کے لیے جناب سیدہ پر درود کی بھیجنے کی درخواست اللہ سے کرتا ہے، وہ ان کے لیے الوہیت کا قائل کیسے ہوگا بھائی؟ کہاں، کس نے سمجھایا آپ کو؟ اب آتے ہیں ہم پہلے سوال کی طرف، لیکن تھوڑا میں بیچ میں ایک اور بات کی طرف چلا گیا تھا، میں پھر کنٹینیو کرتا ہوں اپنی بات کو کہ غیر اللہ کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کا مطلب کیا ہے؟ کیا فرشتے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مددگار ہیں؟ ہرگز نہیں۔ کیا تدبیر کائنات میں روح کو کرنے میں، قبض کرنے میں، بارشیں برسانے میں یہ اللہ کی مدد کر رہے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ ان کا اپنا وجود، ان کے اپنے وجود کا تسلسل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دل سے ہے۔ اگر فرشتے نافرمانی کریں گے تو اللہ کسی اور وجود کو لائے گا؟ نہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی صفات دی کیوں ہے فرشتوں کو؟
روح قبض کرنے کی، تدبیر کائنات کی، اور رب بنانے کی. جو رب اللہ خود ہے وہی کام فرشتوں کے لیے ہے. کیوں؟ صرف شرف اور کچھ بھی نہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس مبارک مخلوق کو ایک شرف دینے کے لیے نام دیا ہے کہ یہ کام تم کرو. کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذن سے رہیں. ان کا اپنا وجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ذن کا محتاج ہے. اب بتائیں کہ اہل البیت علیہ السلام کے لیے جو صفات ہیں وہ بھی شرف ہے. صرف شرف ہے. صرف اظہار شرف کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات کسی مخلوق کی ملکیت نہیں ہے. ہم نے یہی پڑھا ہے اپنے اساتذہ سے، ہم نے یہی سیکھا ہے اپنے ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی تعلیمات سے، اور ہر شیعہ کا یہی عقیدہ ہے. ہر شیعہ کا یہی عقیدہ ہے. مطلب کیا کسی شیعہ نے کبھی اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا دعا کا انکار کیا ہے؟ یعنی ہم نہیں پڑھیں گے، ان کو ضرورت ہی نہیں ہے کہ اللہ ان کی حفاظت کرے، وہ تو خود مستقل ہیں. نہیں بابا، کسی نے نہیں کہا. تو آپ کہاں سے لاتے ہو؟ کیوں تہمتیں گھڑتے ہو؟ کیوں احساس کمتری کے خود شکار ہو اور دوسروں کو احساس کمتری میں مبتلا کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اصل توحید شیعوں کے پاس ہے. اور سبحان اللہ، اب اہل بیت علیہ السلام کو میں نے عرض کیا تھا کہ رب اور رازق کہنا. اب بتاؤ، اہل البیت علیہ السلام کا شرف اس سے بلند ہے. میں نے عرض کیا تھا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ صفات دی ہیں کہ جو اپنی مخلوق میں سے کسی کو نہیں دی. بلند اعلیٰ صفات دی ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے. ایک پھر دلچسپ ایک سوال ہوا تھا ہمارے پچھلی ویڈیو پہ، کہ کہا تھا کہ آپ کہتے ہو کہ اہل بیت علیہ السلام کا شرف بلند و اعلیٰ ہے، اس لیے ان کو رب اور رازق کہنا درست نہیں ہے. تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شرف تو اور بہت بلند ہے. یہ مغالطہ آمیز سوال تھا، لیکن کسی کے ذہن میں آ گیا تو مجھ سے ہوا ہماری پچھلی ویڈیو پر. تو اس کا جواب بھی میں یہاں ساتھ میں دیتا ہوں. دیکھیں، ایک بادشاہ ہے، اس کی مملکت ہے، تمام امور اس کے ہاتھ میں ہے. اب میں کیونکہ ظاہر مثال ایسی دوں گا، اللہ تو وحدہ لا شریک ہے. مثال میں وہ کہتے ہیں کہ یقرب من جہت یباعد من جہات. آپ مثال میں مناقشہ مت کیجیے گا. لیکن بادشاہ جب کسی مملکت کا، کسی دنیا کا ذمہ داریاں دیتا ہے تو ہر کسی کو اس کے شرف کے حساب سے دیتا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ ایک بادشاہ معیشت بھی چلاتا ہے اور اس میں اہم شعبے بھی ہوتے ہیں، غیر اہم شعبے بھی ہوتے ہیں، لیکن وہ سب کو وہاں مقرر کرتا ہے، تقرریاں لگاتا ہے. تو وہ تمام شعبوں کی نسبت اس بادشاہ کی طرف تو ہوگی. ٹھیک ہے نا. اب ایک اعلیٰ جو شریف عہدہ ہوگا، ہم کہیں کہ یہ جس اعلیٰ شخص کو یہ عہدہ دیا گیا ہے، آپ اس کو نیچے دیے گئے عہدے والے کا کام اس کو مت سونپیں. تو کیا غلط بات کر رہا ہوں میں؟ یہ بھی درست بات ہے. تو یہ مقصد تھا. باقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو ہدایت دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.